बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कॉन्फ्रेंस थी आसमा जहांगीर की याद में, आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस, और ख़िताब किया सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने, जो मुस्तक़बिल करीब में बनने जा रहे हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। बहुत इंकशाफ किया उन्होंने। इंकशाफ किया सभी को मालूम है, लेकिन ऑफिशियली एक जज, सीनियर अपनी जज के ज़बान से ये कंफर्मेशन हुई। कुछ कंफर्मेशंस ऐसी हैं जो रुख तब्दील कर सकती हैं, मुल्क में माहौल तब्दील कर सकती हैं, और नहीं भी कर सकती, क्योंकि बेहिस माशरे बात सुनते हैं और ये जानते हैं कि ये इस कदर गलत हो गया, और इस कान से सुना दूसरे कान से निकाल दिया, किसी कान पर जूँ तक नहीं रेंगती। ये है डेड माशरे की अलामत। कोई महज़ब और हसास माशरा हो तो फ़ौरन उसको रिएक्ट करता है। आइए बताते हैं जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा क्या। पहला बात तो उन्होंने ये की कि आप अगर मुझ पर तनकीद करें तो खुल के तनकीद करें, मैं आपको तौहीन अदालत नहीं लगाऊंगा, लेकिन बतौर अदारा जो है पूरे अदारे को तनकीद का निशाना ना बनाए। और यही बात उन्होंने मार्शल लॉ के हवाले से भी की कि ये फ़ौज को बतौर अदारा नहीं बल्कि बतौर अफराद नाम लेकर तनकीद किया जा सकता है। अब अदारा क्या होता है नाज़रीन, यहाँ पे थोड़ा सा इख्तलाफ चीफ जस्टिस सीनियर मोस्ट जज के साथ माजरत के साथ करना चाहूँगा कि अदारा क्या होता है। सुप्रीम कोर्ट अगर एक अदारा है तो क्या वो सुप्रीम कोर्ट की इमारत, मेज़, कुर्सियाँ, टेबल का नाम है, या जजेस और उनके फैसले उसको अदारा बनाते हैं। फ़ौज अगर एक अदारा है तो क्या वो बंदूकों और तोपों का नाम है, या खिड़कियाँ, दरवाजे, शीशे, कुर्सियों का नाम है। जो फ़ौज के जवान हैं, सिपाही हैं, जो अफसरान हैं, जो पॉलिसी मेकर हैं, कोर कमांडर्स हैं, वो हैं अदारा। अब अगर उनमें कोई गलत कर रहा है तो ज़ाहिर है जब उसको गलत कहेंगे तो वो पूरे अदारे पे बात आएगी। छोटी सी एक मिसाल है, कहा जाता है जनाब अदारे को कुछ में कहें मार्शल लॉ लगाना एक फ़र्द का काम है। मैं कहता हूँ फ़र्द अदारे की बैकअप सपोर्ट के बगैर ज़ीरो। अकेला आदमी कुछ कर ही नहीं सकता जब तक उसके पीछे एक फोर्स ना हो। बात अगर अदारे फ़र्द ही की है, चलो हम उस वक्त ये कह भी लें कि वो हाजिर सर्विस है और उसका कमांड जो है फॉलो करनी थी पीछे जो उनके जूनियर या सबॉर्डिनेट्स हैं, उनकी मजबूरी है कानून। तो अब नाउ जबकि वो रिटायर हो चुके हैं, बीमार हैं, फ़र्द वाहिद हैं और एक अरसे से सिविलियन ख़जाने से तनख्वाह ले रहे हैं, और अगर ये कहना है कि कसूरवार फ़र्द है अदारा नहीं, और जब उस फ़र्द को एक अदालत ने कसूरवार करार देकर सज़ाए मौत का हुक्म सुना दिया, तो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, आपका अदारा फिर उस फैसले पर सांप बनकर क्यों बैठ गए? क्यों उस अपील की समाअत करके उसका कोई फ़ैसला नहीं किया जा रहा? क्यों आप ही के एक अदारे के एक जज ने उस अदालत को जिसने फ़ैसला सुनाए जाने के बाद, कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद, अदालत ख़त्म होने के बाद, उसको इन्फ्रुक्चुअस हो जाने के बाद ये करार दे दिया कि अदालत ही गलत थी, अगरचे उसकी फ़ैसले की कोई लीगल वैलिडिटी है नहीं अभी तक, लेकिन उस फैसले में एक जनरल इम्पैक्ट, जनरल अमूमन पब्लिक जो हमारे जहन है माशाल्लाह 70-80% लोगों के, हाई कोर्ट ने क्या था, अदालत ही गलत थी। तो ये एक परसेप्शन तो डेवलप हुआ, और उसके नतीजे में उन्हें सुप्रीम कोर्ट में तरक्की भी मिली, और सुप्रीम कोर्ट में आकर भी वो उसी माइंडसेट के साथ मुकदमा सुन भी रहे हैं और फैसले कर भी रहे हैं। आप जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने एक और इंकशाफ किया कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी की सज़ा बनती ही नहीं थी कानून के मुताबिक, और ये जो 4-3 से फ़ैसला आया तो एक जज ने कहा कि हम पर प्रेशर था। तो जब अगर आप पर प्रेशर था तो आप अगर प्रेशर सस्टेन नहीं कर सकते थे तो कम अज़ कम मुस्तफ़ी तो हो सकते थे। जज साहब ये बात सबको मालूम है। उसके बाद ये भी मालूम है कि जब एक रेफरेंस प्रेसिडेंट जरदारी ने फ़ाइल किया
وہ اس لیے فائل کیا کیونکہ چیف جسٹس صاحبان بار بار یہ کہہ چکے تھے کہ جب ہمارے نوٹس میں کوئی بات آ جائے کہ یہ غلط ہو گیا تو پھر ہم اس کو ری وزٹ کر سکتے ہیں، اور اپنے طور پہ بھی کر سکتے ہیں، اور کیے بھی۔ جسٹس ڈوگر صاحب کے تمام فیصلے ری وزٹ کر کے انہوں نے ریورٹ کیے، جو کہ چیف جسٹس بن گئے تھے جوڈیشل کرائسس میں۔ لیکن جب یہ ریفرنس آیا تو اس ریفرنس کی ایک دفعہ دو دفعہ سماعت کر کے اور اس کو پھر ڈمپ کر دیا، یعنی یہ قرار دینے کی جرت بھی نہیں کی کہ ہاں یہ فیصلہ غلط تھا، سالہ سال کے بعد بھی خوف اور پریشر کا یہ عالم تھا۔ جسٹس صاحب نے کہا کہ جب افراد کی بات کی کہ ادارے نہیں، افراد غلط ہیں، تو انہوں نے کہا کہ پھر ہمارے ادارے میں بھی کچھ ایسے افراد ہیں جو بلیک لسٹ میں آتے ہیں، جس میں انہوں نے نام لیا جسٹس منیر، جسٹس نسیم حسن شاہ اور جسٹس ثاقب نثار صاحب کا۔ موجودہ دور میں بھی جناب قاضی فاضل صاحب بلیک لسٹ میں شامل ہونے والے کچھ ججز موجود ہیں۔ آپ نے ان کا نام نہیں لیا، لیکن عملاً آپ ان سے اختلاف کیا کرتے ہیں۔ اور پہلا اختلاف آپ کا مطلب ویسے تو مختلف موضوعات پر اختلافات سامنے آتے رہے، باضابطہ اختلاف آپ کا ججز تقرر کے موقع پر پچھلے اجلاس میں آیا، جب آپ نے چیف جسٹس کے نامزد کردہ ججز کو مسترد کیا، جس میں آپ بھی شامل تھے، پاکستان بار کے رکن چودھری اختر حسین بھی شامل تھے، اور وزیر قانون اور اٹارنی جنرل۔ آپ کے اکثریتی ووٹوں کی وجہ سے یہ نامزدگیاں نہ ہو سکیں، جس کی وجہ سے چیف جسٹس نے یہ معاملہ ڈیفر کر دیا۔ حالانکہ جب میجورٹی ووٹ نہیں آیا تو یہ مسترد قرار دیا جانا چاہیے تھا، لیکن ڈیفر قرار دیا گیا، اور اب جسٹس اطہر من اللہ کا نام شامل کر کے، یعنی حکومت کے ایک جج کا نام کی پسند کا نام شامل کر کے، غالباً کہا یہ جا رہا ہے کہ بارگین یہ ہو رہا ہے کہ چیف جسٹس نے لاہور اور سندھ ہائی کورٹ کے وہ 3 جونیئر ججز کے نام دوبارہ شامل کر دیے ہیں جو پہلے مسترد ہوئے تھے، اور کہا یہ جا رہا ہے، درست ہے یا نہیں میں یہ دعویٰ نہیں کرتا، ہو سکتا ہے غلط ہو، کہ حکومت کے ساتھ کچھ ایسی ڈیل ہوئی ہے کہ اگر یہ ان ناموں کی منظوری وزیر قانون اور اٹارنی جنرل ساتھ مل کر دے دیتے ہیں تو حکومت کو ریلیف ملے گا نیب ترمیمی ایکٹ کے کیس میں۔ ناظرین، اگر ایسا ہے تو یہ اس حکومت کی بہت بڑی اور تاریخی غلطی ہوگی۔ یہی وہ ججز ہوں گے جو آ کے مستقبل میں اس حکومت کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ بن سکتے ہیں، کیونکہ اب تک کی پاکستان کی ہسٹری یہ ہے کہ جس کے ساتھ حکومت نے رعایت کر کے ان کو اہم عہدوں پر لگایا، بعد میں وہی اہم عہدیدار اس حکومت کے لیے فرشتہ موت کا فرشتہ ثابت ہوئے۔ بہرحال حکومت نے تو ڈیل کی یا نہیں کی، وکلا رعایت کرنے پر آمادہ نہیں۔ پاکستان بار نے اس پر اپنی ریزنٹمنٹ کا اظہار کلامیہ کے ذریعے کر دیے۔ انہوں نے کہا کہ اگرچہ اطہر من اللہ صاحب، جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی نامزدگی خوش آئندہ ہے، لیکن لاہور اور سندھ ہائی کورٹ میں سینئرٹی اصول کی خلاف ورزی کی اجازت نہیں دی جائے گی، جہاں سے جونیئر ججز کو دوبارہ سے نامزد کیا گیا، اور وہ جونیئر ججز جن کے نام گزشتہ اجلاس میں مسترد کیے گئے تھے، شامل کیے گئے ہیں، یہ سینئرٹی کے اصولوں کے بھی خلاف ہے اور ججز کی حوصلہ شکنی کے بھی مترادف ہے، جس سے ان کی کارکردگی متاثر ہوگی۔ پاکستان بار نے 24 اکتوبر کو اس ضمن میں ہڑتال کا بھی اعلان کیا ہے۔ 24 اکتوبر وہ تاریخ ہے جب جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہونا ہے ان ججز کے نام فائنل کرنے کے لیے، سپریم کورٹ میں ترقی دیے جانے کی غرض سے۔ ناظرین، باتیں ہم کر لیتے ہیں، تنقید ہم کر لیتے ہیں، عملاً جہاں تک ہو سکتا ہے جسٹس قاضی فاضل صاحب جو کچھ ان سے ہو سکتا ہے وہ کر بھی رہے ہیں، لیکن جب تک پورا معاشرہ ان تمام خرابیوں کے اور منافقتوں کے اور غلط رویوں کے خلاف اٹھ کر کھڑا نہیں ہوگا، کوسچن نہیں کرے گا، اپنے حق کے بارے میں سوال نہیں اٹھائے گا، تب تک یہ مسائل حل ہونے والے نہیں ہیں، اور چند بڑے عہدوں پر بیٹھ کر اپنے آپ کو عقل کل اور بااختیار سمجھنے والے لوگ اس ملک کی تقدیر کے ساتھ کھلواڑ کرتے رہیں گے۔ کیا ہوتا ہے ناظرین،
जजेस तकर्र में क्या रिएक्शन आता है बार का और क्या करते हैं जस्टिस काजी फाइज साहब, वज़ीर क़ानून और अटॉर्नी जनरल साहब। जो भी सूरत हाल होगी उससे भी हम आपको आगाह करेंगे। देखते रहिए रोशन पाकिस्तान न्यूज़ चैनल। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। इजाज़त दीजिए राशिद बीपू। अल्लाह हाफिज़।